Assalamu alaikum. This is Sajad Haider from tutoria.pk, your Pakistan Studies on-screen instructor. आए आज चल के हम चैप्टर 6 का एक क्विक ओवरव्यू करते हैं। हर इंसान अपने तौर तरीके से अपनी जिंदगी गुजारता है। The way you live your life. आप कपड़े कैसे पहनते हैं, आप खाना कैसे खाते हैं और सबसे बढ़कर आप किस रिलीजन को फॉलो करते हैं। इन सवालात का जवाब इस चीज में छुपा है कि आप किस तरह का कल्चर फॉलो करते हैं, जो कि हमारे चैप्टर का टॉपिक है, यानी कल्चर ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सकाफत। कल्चर की अगर डेफिनेशन देखी जाए तो टी.एस. एलियट साहब कल्चर को इस तरह डिफाइन करते हैं: कल्चर डिनोट्स द लिविंग पैटर्न ऑफ द पीपल लिविंग इन अ पर्टिकुलर एरिया और रीजन. इट इज रिफ्लेक्टेड थ्रू देयर कस्टम्स, आर्ट्स, हैबिट्स, रिलीजन एंड मैनी अदर थिंग्स. यानी एक मखसूस एरिया में रहने वाले लोग जिस तरह अपनी जिंदगी बसर करते हैं, उनके कस्टम्स क्या हैं, उनकी हैबिट्स क्या हैं और उनका आर्ट क्या है, यही उनका कल्चर बनता है. मॉडर्न सोशियोलॉजिस्ट के मुताबिक नेशन और नेशनलिज्म बनाने में कल्चर का बहुत ही अहम किरदार है. अगर हम पाकिस्तान को एशियन सिविलाइजेशन के हिस्ट्री में देखें तो एक साहब गुजरे हैं, आर्नल्ड टॉइनबी, जो कि मशहूर वेस्टर्न हिस्टोरियन थे. उनकी किताब है अ स्टडी ऑफ हिस्ट्री, जो कि 10 वॉल्यूम्स पर मुश्तमिल है. उसके पहले वॉल्यूम में उन्होंने इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात की है, जिसमें वो मोहनजोदड़ो की बात करते हैं, हड़प्पा की बात करते हैं और बताते हैं कि ये सिविलाइजेशन कितनी पुरानी है. साथ ही साथ वो ये बताते हैं कि यहाँ पर तुर्क्स आए और तुर्क्स दूसरी जगह पर सीरिया में भी गए और ये आपस में मुताबिकत भी रखते हैं. अगर हम आर्नल्ड साहब की इन फाइंडिंग्स को समराइज करें तो इसकी 3 बातें निकलती हैं. एक तो ये कि ये एरिया जो आज पाकिस्तान का हिस्सा है, इसकी एक अलग शनाख्त थी और अलग कल्चर था. और दूसरा ये कि हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इज कल्चरली लिंक्ड विद मिडल ईस्ट एंड नॉट विद गंगस, जो कि आज इंडिया का पार्ट है. और तीसरी बात ये कि एथनिक एफिनिटी विद रेशियल ग्रुप्स इन मिडल ईस्ट जो है वो हमारी बहुत ज़्यादा है. हम बहुत ज़्यादा रेशियल ग्रुप्स जो मिडल ईस्ट में पाए जाते हैं उनके साथ हमारी एथनिक एफिनिटी मिलती है. अगर हम पाकिस्तान के कल्चरल हेरिटेज की बात करें तो ये एक नई कंट्री है, लेकिन इसका हेरिटेज बहुत ही ज़्यादा पुराना है. जैसे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन यहाँ गुजरी है, हड़प्पा की सिविलाइजेशन गुजरी है, गंधारा की सिविलाइजेशन गुजरी है और साथ ही साथ इन सिविलाइजेशन के बाद यहाँ पर इस्लाम भी आया है, जो कि पीस मिशनरीज लेके आए हैं, प्रीचर्स लेके आए हैं, सेंट्स लेके आए हैं. और इसके बाद 712 एडी में मोहम्मद बिन कासिम ने यहाँ पर कॉन्कर किया तो इस्लाम ने बहुत ही ज़्यादा फ्लरिश करना शुरू कर दिया. यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट साइट्स भी हैं जिनको देखने के लिए बहुत से टूरिस्ट आते हैं, जिनमें कोट डीजी शामिल है, हड़प्पा शामिल है, मोहनजोदड़ो शामिल है, टैक्सिला है, बेरमुंद है, सवात है, बम्बोर है, मंसूरा जैसे इलाके हैं जो कि कल्चरल साइट्स हैं पाकिस्तान की, जिनको देखने के लिए दुनिया भर से टूरिस्ट आते हैं. साथ ही साथ पाकिस्तान में जो कल्चरल साइट्स हैं या पाकिस्तान में जो इम्पोर्टेंट बिल्डिंग्स हैं जो मुस्लिम दौर में बनाई गई हैं, वो आज भी बहुत मशहूर हैं पूरी दुनिया में. चाहे वो शाहजहां मस्जिद हो, आलमगीरी मस्जिद हो, मस्जिद मोहब्बत खान हो, शालीमार गार्डन हो, निज़ामुद्दीन का टॉम हो, कुतुबुद्दीन ऐबक का टॉम हो, ये तमाम तर बहुत ही मशहूर टॉम्स हैं और मुस्लिम पीरियड की इम्पॉर्टेंट बिल्डिंग्स हैं, जिनके आर्किटेक्ट को दुनिया भर में माना जाता है. क्यों? क्योंकि इनमें ओपननेस है, बैलेंस है, कोहेरेंस है. यूज किया गया है बहुत ही ज़्यादा वर्टिकल चीज़ों को इंस्टेड ऑफ हॉरिजेंटल लाइंस, जिससे ओपननेस की एक फीलिंग दी जाती है. तो पाकिस्तान का जो आर्किटेक्चर है या पाकिस्तान में जो आर्किटेक्चर यूज किया गया है मुस्लिम हिस्ट्री में, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस का हामिल है. अगर हम फाइन आर्ट्स की बात करें तो पाकिस्तान की ब्यूटी को और उसके कल्चरल डेप्थ को बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है. यहाँ पे पेंटिंग्स, वुड कार्विंग्स, मुस्लिम कैलीग्राफी, इसके डिज़ाइन, नीडल वर्क, इसके ड्रेसेस को, हैंड नॉटेड कारपेट्स को, हमारे फेस्टिवल को और हमारी गेम्स को भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है.
اگر ہم کلچر کی بات کریں اور کلچرل کریکٹرسٹکس کی بات کریں تو یہاں بہت زیادہ ریلیجیس یونٹی ہے. یہاں کا کلچر ہیٹروجینیس کریکٹر کا ہے. یہاں پر کچھ نوٹیبل کلچر فیچرز بھی ہیں, جیسا کہ یہاں پر جوائنٹ فیملی سسٹم کو پروموٹ کیا جاتا ہے, ہیڈ آف دا فیملی کو آنر کیا جاتا ہے, یہاں پر لوکل ٹریڈیشنز کو بھی فالو کیا جاتا ہے, وومن کو شیئر دیا جاتا ہے اپنی انہیریٹنس میں, مین اور وومن کے الگ الگ ویئر ہیں, یعنی یہ الگ الگ طرح کا لباس پہنتے ہیں, میرج کو بہت ہی سیکریٹ قسم کی چیز کہا جاتا ہے, آنر اور وینٹی کو بہت زیادہ پروموٹ بھی کیا جاتا ہے, اور اچھے اوکیزنز پر فیسٹیو قسم کا فوڈ بھی بنایا جاتا ہے. یہاں پر فیملی سسٹم کو پروموٹ بھی کیا جاتا ہے, اور جب کوئی بچہ پیدا ہو تو اس کو کان میں اذان دی جاتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ گھروں میں مٹھائیاں بھی بانٹی جاتی ہیں. یہ ہیں کچھ نوٹیبل فیچرز پاکستان کے کلچر کی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ بی پاکستانی اور بائے پاکستانی کا کیا کانسیپٹ ہے. پاکستان میں پاکستان کے لوگ اپنی پروڈکٹس نہیں یوز کرتے, جبکہ امپورٹڈ پروڈکٹس کو بہت زیادہ ترجیح دی جاتی ہے. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم پاکستان کی پروڈکٹس کو یوز کریں یا لوکل مینوفیکچرڈ پروڈکٹس کو یوز کریں. ہم بی پاکستانی بائے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں. اگر ہم پاکستانی ہیں تو ہم پاکستان کی چیزوں کو ہی پروموٹ کریں اور لوکل مینوفیکچرڈ چیزوں کو استعمال کریں. اس میں کچھ ریکمنڈیشنز یہ ہیں کہ لیڈرز کو رول ماڈل ہونا چاہیے, مینوفیکچرز کو یا جو لوکل مینوفیکچرز ہیں ان کو بہت زیادہ انسینٹیوز دینے چاہیے, میڈیا اس بارے میں اویئرنیس کریٹ کر سکتا ہے, ساتھ ہی ساتھ لوکل جو پروڈیوسر ہیں ان کی کوالٹی کو بھی بہتر کرنا چاہیے تاکہ وہ امپورٹنٹ گڈس کے سامنے آ سکیں. اب ہم بات کرتے ہیں جینڈر ایکویلٹی کی, اور ساتھ ہی ساتھ بات کرتے ہیں کہ کیا کیا ایشوز ہیں اور کیا کیا پرابلم ہیں جینڈر ایکویلٹی میں. ویسے تو ویسٹ کلیم کرتا ہے کہ وہ خواتین کو ایکول حقوق دیتا ہے, لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اس کا بھی حال ایسٹ جیسا ہی ہے. اگر خواتین کو حقوق دیتا ہے تو وہ صرف اور صرف اسلام ہے, لیکن پھر بھی پاکستان میں خواتین کے لحاظ سے کچھ نہ کچھ ایشوز ہیں. پہلے تو یہ کہ ان کو لیسر کریچر سمجھا جاتا ہے. کچھ علاقوں میں تو ان کو میڈ ٹو ورک ایز پیزنٹ اور فیلڈ لیبر کے بطور استعمال کیا جاتا ہے. فیوڈل سیٹ اپ میں تو ان کو فورٹریس میں رکھا جاتا ہے. ان کا لٹریسی ریٹ بھی کم ہے, جس کی وجہ سے ان کو کم انکم بھی دی جاتی ہے. لیکن پھر بھی خواتین کو اسلام نے بہت زیادہ حقوق دیے ہیں. اسلام نے ایک تو ان کی ڈگنیٹی کو برقرار رکھا ہے, ان کو رائٹ ٹو لیو دیا ہے, رائٹ ٹو پراپرٹی دی ہے, رائٹ ٹو ایکویلٹی دیا ہے, رائٹ ٹو بیسک نیسیسٹیز آف لائف دی ہے, رائٹ ٹو بی ٹریٹڈ فیئرلی کہا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ ان کو رائٹ ٹو سوشل لائف اور نالج اور اٹینمنٹ کا بھی حق دیا گیا ہے. اگر ہم بات کریں کہ کیا پالیسیز بنائی گئی ہیں خواتین کے لیے کہ وہ پولیٹیکل سیٹ اپ میں اپنا حصہ ڈال سکیں, تو جنرل پرویز مشرف کے آنے کے بعد خواتین کو بہت زیادہ حقوق دیے گئے اور ساتھ ہی ساتھ ان کو پاور میں حصہ بھی دیا گیا. اگر ہم یہ بات کریں کہ کیا کیا حصہ دیا گیا, تو 1973 سے لے کے اب تک وومن کی پارٹیسپیشن نیشنل اسمبلی سے لے کر پروونشل اسمبلی میں بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے. 1973 میں اگر وومن کی پارٹیسپیشن نیشنل اسمبلی میں صرف 20 سیٹس تھی تو آج وہ 60 سیٹس ہیں. اسی طرح پروونشل اسمبلی میں بھی بہت زیادہ سیٹس دی گئی ہیں خواتین کو تاکہ ان کی پارٹیسپیشن کو زیادہ سے زیادہ کیا جا سکے. ساتھ ہی ساتھ خواتین کے لیے آرگنائزیشنز بھی بنائی گئی ہیں, اور جو آرگنائزیشنز تھی بنی ہوئی ان کو ریکنسٹرکٹ کیا گیا ہے تاکہ خواتین کنسٹرکٹیو ورک کر سکیں سوسائٹی کے لیے اور نیشن بلڈنگ کے لیے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس لیکچر کا اوور ویو سمجھ آ گیا ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے اس چیز کا اندازہ لگا لیا ہوگا کہ پاکستان کا کیا کلچر ہے اور اس کی کلچر انہیریٹنس کیا ہے. نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے دس از سجاد حیدر فرام tutoria.pk signing off.